दोस्तों, दो नौजवान सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की महफ़िल में दाखिल होते ही महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने खड़े हो जाते हैं और इसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, ए अमीरुल मोमिनीन। ये है वो शख्स सैयदना उमर। इनसे पूछते हैं, क्या किया है इस शख्स ने? या अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। क्या कह रहे हो? इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? सैयदना उमर पूछते हैं। सैयदना उमर इस शख्स से मुखातिब होकर, क्या तुमने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया है इनके बाप का। किस तरह कत्ल किया? सैयदना उमर पूछते हैं। या अमीरुल मोमिनीन, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बास ना आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा इसके सर पर लगा और वो मौके पर ही मर गया। सैयदना उमर कहते हैं, फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत इसकी सज़ा है। ना ही फैसला लिखने की ज़रूरत, और फैसला भी ऐसा अटल कि जिस पर किसी बहस मुबाहिसे की भी गुंजाइश नहीं। ना ही इस शख्स से इसके कुनबे के बारे में कुछ सवाल किया गया है, और ना ही पूछा गया है कि ताल्लुक़ किस कदर शरीफ ख़ानदान से है, और ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि ताल्लुक़ किसी मुअज़्ज़ज़ कबीले से तो नहीं। माशरे में क्या रुतबा, क्या मुकाम है, इन सब बातों से भला सैयदना उमर को मतलब ही क्या? क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का है तो उमर पर कोई असरअंदाज नहीं हो सकता, और ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर उमर को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर का अपना बेटा ही कातिल की हैसियत से क्यों न खड़ा हो, कसास तो इससे भी लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, ए अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम से जिसके हुक्म से ये ज़मीन व आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में वापस अपनी बीवी बच्चों के यहाँ जाने दीजिए, ताकि मैं इनको बताऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। इनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं। मैं इसके बाद वापस आ जाऊँगा। सैयदना उमर कहते हैं, कौन तुम्हारी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस आ जाएगा? मजमे पर एक खामोशी छा जाती है। कोई भी तो ऐसा नहीं जो इसका नाम तक भी जानता हो। इसके कबीले, खैमे या घर वगैरह के बारे में तो जानने का मामला बात की बात है। कौन ज़मानत दे इसकी? क्या ये 10 धर्म के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? दोस्तों, इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाता है, और कोई ऐसा भी नहीं जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर उमर से एतराज़ करे या फिर इस शख्स की सिफारिश के लिए ही खड़ा हो जाए। और कोई हो भी नहीं सकता जो सिफारशी बनने की सोच सके। महफिल में मौजूद सुहाबा पर एक खामोशी से छा गई है। इस सूरत हाल से खुद हज़रत उमर मुतासिर हैं, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको हैरत में डाल रखा है। क्या इस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और इसके बच्चे भूखों मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर इसको बगैर ज़मानती के वापस जाने दिया जाए? वापस ना आया तो मकतूल का खून राएगा जाएगा। खुद सैयदना उमर सर झुकाए अफसुदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ़ कर दो इस शख्स को। नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप का कातिल है, इसको छोड़ दें, ये तो हो ही नहीं सकता। नौजवान अपना आखिरी फैसला बगैर किसी झिझक के सुना देते हैं। दोस्तों, हज़रत उमर एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बाआवाज़ बुलंद पूछते हैं, ऐ लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? अबू ज़र ग़फ़ारी अपने ज़ाहिद व सद्दक़ से भरपूर बुढ़ापे से खड़े होकर कहते हैं कि मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। सैयदना उमर कहते हैं, अबू ज़र, इसने कत्ल किया है, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। अबू ज़र अपना अटल फैसला सुनाते हैं। उमर, जानते हो इसे? अबू ज़र, नहीं जानता इसे। उमर, तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो?
میں نے اس کے چہرے پر مومنوں کی صفات دیکھی ہیں اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ جھوٹ نہیں بول رہا، انشاءاللہ لوٹ کر واپس آ جائے گا۔ عمر، ابو ذر دیکھ لو، اگر یہ 3 دن میں لوٹ کر نہ آیا تو مجھے تیری جدائی کا صدمہ دیکھنا پڑے گا۔ امیر المومنین، پھر اللہ مالک ہے، ابو ذر اپنے فیصلے پر ڈٹے ہوئے جواب دیتے ہیں۔ دوستو، سیدنا عمر سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے، کچھ ضروری تیاریوں کے لیے، بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے اور اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کے غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے۔ دوستو، اور پھر 3 راتوں کے بعد حضرت عمر بھلا کیسے اس امر کو بھلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک ایک لمحہ گن کر کاٹا تھا۔ عصر کے وقت شہر میں منادی کی جاتی ہے، نوجوان اپنے باپ کا قصاص لینے کے لیے بے چین اور لوگوں کا مجموعہ اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ ابو ذر بھی تشریف لاتے ہیں اور آ کر حضرت عمر کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ کدھر ہے وہ آدمی؟ سیدنا عمر سوال کرتے ہیں۔ مجھے کچھ پتہ نہیں یا امیر المومنین، ابو ذر مختصر جواب دیتے ہیں۔ ابو ذر آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ چلتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر سیدنا عمر کے دل میں بستے ہیں۔ عمر سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگیں تو عمر دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر کے حوالے کر دے۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت کا ہے، اللہ کے احکامات کی بجا آوری کا ہے۔ کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی نمائش کی جا رہی ہے۔ حالات و واقعات کے مطابق نہیں، نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جاتا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ دوستو، مغرب سے چند لمحات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ حضرت عمر کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع میں اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگتا ہے۔ عمر اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو لوٹ کر نہ بھی آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو تیرا کوئی گھر جانتا تھا، نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ اے امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و باطن کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے، میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو پرندوں کی چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے، نہ ہی پانی کا نام و نشان۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں وعدوں کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ سیدنا عمر نے ابو ذر کی طرف رخ کر کے پوچھا، ابو ذر، تم نے کس بنا پر اس کی ضمانت دی تھی؟ ابو ذر نے کہا، اے امیر المومنین، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سیدنا عمر نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان 2 نوجوانوں سے پوچھا، کیا کہتے ہو اب؟ نوجوانوں نے روتے ہوئے جواب دیا، اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کہیں کوئی یہ نہ کہتے کہ اب لوگوں سے عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ سیدنا عمر اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے ہوئے نیچے گر رہے تھے۔ اے نوجوانوں، تمہاری عفو درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر، اللہ تمہیں اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، اللہ تجھے اس وفائے عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل و رحم دلی پر جزائے خیر دے۔ محدثین میں سے ایک یوں کہتے ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اسلام اور ایمان کی سعادتیں تو عمر کے کفن کے ساتھ دفن ہو گئی تھیں۔